पख्तूनख्वा में क्लाउड बर्स्ट और बदतरीन फ्लैश फ्लडिंग, हर तरफ तबाही के साथ अमवात की तादाद 399 तक पहुँच गई। 193 जख्मी। बोनेट में कुदरती आफत से सबसे ज़्यादा 209 अमवात, 150 अफराद लापता। जमभक अफराद में 279 मर्द, 15 ख्वातीन और 13 बच्चे शामिल। हादसात सवात, बोनेट, बाजोड़, तोरखल, मानसहरा, शांगला और बटग्राम में पेश आए। मजमूई तौर पर 74 घरों को नुकसान पहुंचा, 11 घर मुकम्मल मुनहदिम, 63 को जुज़वी नुकसान। पीर बाबा में स्कूल के 400 से ज़ायद तलबा को बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया। सवात में गौरम में सैलाब से मुताबिक मकानात ज़मीन बोस, कई फुट तक मलबा मौजूद, बड़े बड़े पत्थरों के ढेर, मकीन बेघर। शांगला में बारिश और सैलाबी रेलों के बायस 34 अफराद जाम बहक। दरियाए नंधियार से मजीद 3 लाशें निकाली गईं। जम बहक होने वालों की तादाद 17 हो गई। नारान के सियाती मकाम पर झील संबकसर से वापसी पर फंसे सियाहों को मानसहरा पुलिस ने रेस्क्यू कर लिया। खैबर पख्तूनख्वा के सैलाबज़दा इलाकों में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ जारी। सैलाबज़दा इलाकों से लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकिली। पाक फौज के हेलीकॉप्टर्स में राशन और दीगर सामान की तरसील। पाक फौज के मजीद दस्ते बोनेर पहुँच गए। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी सैलाबी रेलों से तबाही। मुख्तलिफ हादसात में 19 अमवात। गज़र में ग्लेशियर फटने से 10 अफराद जान से गए। दर्जनों घर और इमारतें मिलिया मेट। द्यामिर में 2 अफराद जम भग, मुतादिद सड़कें और पुल बह गए। नलतर एक्सप्रेस वे का एक हिस्सा तबाह, शाहराह कराकरम मुतादिद मकामात पर बंद। आज़ाद कश्मीर में भी सूरत हाल संगीन, 11 अफराद जान की बाजी हार गए। दर्जनों घर, 6 पुल तबाह, राब्ता सड़कें बंद। रत्ती गली में फंसे सियाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। तरबेला डैम में सैलाबी पानी का बड़ा रैला दाखिल, स्पिलवेज खोल दिए गए। दरियाए सिंध में तरबेला के मकाम पर सैलाबी सूरत हाल। T5 पावर हाउस में सैलाबी रेले का पानी दाखिल। दरियाए सतलुज में पानी की सतह मजीद बुलंद। हेड सुलेमान के पर हिफाजती बंद टूट गए। दर्जनों देहात लपेट में आ गए। सैकड़ों एकड़ खड़ी फसलें तबाह। खैबर पख्तूनख्वा में आज से शदीद बारिशों की पेशगोई। PDMA ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। एबटाबाद, मानसहरा, सवात, चित्राल, डील, माराकंड, बोनेर में फ्लैश फ्लड का खदशा। नदी नालों, बरसाती नालों और दरियाओं में तुग़यानी का खतरा। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग और शहरी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। सियाहों को आइंदा 6 रोज़ तक शुमाली इलाका जात के सफ़र से गुरेज की हिदायत। सिंध और बलूचिस्तान में भी आज से 22 अगस्त तक बारिशों की पेशगोई। हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद 5 अफराद की नमाज जनाजा सिविल सेक्रेटेरिएट पेशावर में अदा कर दी गई। खैबर पख्तूनख्वा काबीना अरकान, सेक्रेटरीज और दीगर अफसरान की शिरकत। हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद अफराद की शनाख्त के लिए DNA सैंपल लाहौर भेज दिए गए। सूबाई हुकूमत का हेलीकॉप्टर क्रैश होने के वाक़े की तहकीकात का फैसला। गुज़श्ता रोज़ इमदादी कार्रवाइयों में शरीक हेलीकॉप्टर हादसे में 2 पायलट समेत 5 अफराद शहीद हुए थे। रवनाक हादसे पर खैबर पख्तूनख्वा में यौम सोग मनाया गया। कौमी परचम सरनगू रहा। हेलीकॉप्टर को हादसा खराब मौसम और धुंध के बायस पेश आया। हेलीकॉप्टर महमद में 8000 मीटर बुलंद पहाड़ी पर क्रैश हुआ। इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्र आमद क़ायद नवाज शरीफ से मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा में सैलाब के बाद की सूरत हाल से आगाह किया। रेस्क्यू और रिलीफ इक़दामात और मुतासरीन की बहाली के मनसूबों पर तफसीली ब्रीफिंग। नवाज शरीफ की वज़ीर-ए-आज़म को मुतासरीन की हर मुमकिन इमदाद की हिदायत। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल और आइंदा ज़िमनी इंतखाबात पर भी तफसीली मुशावरत। पार्टी टिकट्स के इजरा, उम्मीदवारों की इंतखाब और इंतखाबी हिकमत अमली पर गौर। मसाइल के हल को तरजीह दी जाए ताकि अवामी एतमाद को मज़ीद मजबूत किया जा सके। लीगी कायद की हिदायत। बलाई इलाकों में शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल। वज़ीर-ए-आज़म की रेस्क्यू और रिलीफ ऑपरेशन की खुद निगरानी। चेयरमैन NDMA से मुसलसल राब्ता। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का सैलाब मुतासरा इलाकों का दौरा। इमदादी सामान की तरसील की निगरानी की। वज़ीर-ए-आज़म की मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन मज़ीद तेज़ करने की हिदायत। मुतासरीन को खैमे, अद्वियात, तिब्बी इमदाद तरजीही बुनियादों पर दी जाए। वज़ीर-ए-आज़म की मुमकिना किसी भी हंगामी सूरत हाल के लिए NDMA को तैयार रहने की हिदायत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की बोनेर आमल, फ्लैश फ्लड और सैलाब से मुतासरा इलाकों का आज दौरा करेंगे। रैलों से नुकसानात और इमदादी कार्रवाइयों का जायजा लेंगे।
علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس، صوبائی کابینہ ارکان اسمبلی، بیرسٹر گوہر اور دیگر کی شرکت۔ سیلاب کی تباہ کاریوں، ریسکیو اور ریلیف اور بحالی کی سرگرمیوں پر بریفنگ۔ بونیر میں کلاؤڈ برسٹ سے مجموعی طور پر 5380 مکانات کو نقصان پہنچا۔ 134 لاپتہ افراد کی تلاش کے لیے آپریشن جاری ہے۔ بونیر سمیت 8 متاثرہ اضلاع میں ریلیف ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ متاثرین کو خوراک، طبی سہولیات، ٹینٹ، کمبل، میٹرس اور دیگر سامان فراہم کیا جا رہا ہے۔ حکام کی بریفنگ۔ ریسکیو اور ریلیف آپریشن مزید تیز کرنے کا فیصلہ۔ متاثرہ علاقوں میں راستے بحال کرنا اولین ترجیح ہے۔ ایویشن سے اضافی ہیلی کاپٹر مانگے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فون آیا تھا، اظہار یکجہتی کیا۔ جانی نقصان کا ازالہ ممکن نہیں، مالی نقصانات کا ازالہ کریں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی بونیر میں میڈیا سے گفتگو۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی سیلاب متاثرین کی بحالی سے متعلق خصوصی ہدایات۔ فیلڈ مارشل نے کہا فوج سیلاب سے متاثر عوام کی بحالی میں بھرپور مدد کرے گی۔ اضافی فوجی دستے بھی بھیجے جا رہے ہیں۔ پاک فوج نے ایک دن کی تنخواہ خیبر پختونخوا کے سیلاب سے متاثرہ عوام کی بحالی کے لیے وقف کر دی۔ پاک فوج نے اپنا ایک دن کا 600 ٹن راشن متاثرین کے لیے مختص کر دیا۔ فیلڈ مارشل کی پلوں کی مرمت کا کام جلد مکمل کرنے کے لیے کور آف انجینئرز کو خصوصی ہدایات۔ بونیر، سوات اور باجوڑ میں پاک فوج اور ایف سی کا ریلیف آپریشن۔ متاثرین کو ہیلی کاپٹرز میں راشن اور دیگر سامان کی فراہمی۔ سیلاب زدہ علاقوں سے لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کا عمل جاری۔ روس کا پاکستان میں سیلاب سے جانی نقصان پر دکھ اور افسوس کا اظہار۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے صدر آصف علی زرداری کے نام تعزیتی خط۔ روسی صدر کا جم بھر افراد کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور اظہار تعزیت۔ ولادیمیر پوٹن کی زخمیوں کی جلد صحتیابی اور متاثرہ خاندانوں کے لیے نیک تمنائیں۔ ایرانی صدر کا المناک سیلابوں پر گہرے رنج و غم کا اظہار۔ جم بھر افراد کے لواحقین سے دلی تعزیت اور اظہار ہمدردی۔ ایران کی مشکل گھڑی میں پاکستان کو تعاون اور امداد کی پیشکش۔ مسعود پزشکیان کا پاکستان میں سیلاب کی تباہ کاریوں پر تعزیت کی پیغام۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو کویتی ہم منصب کا ٹیلی فون۔ حالیہ بارشوں اور سیلاب سے جانی نقصانات پر اظہار افسوس۔ کویت کی حکومت مشکل گھڑی میں ہر ممکن مدد دینے کو تیار ہے۔ کویتی وزیر خارجہ کی گفتگو۔ اسحاق ڈار نے یکجہتی کا اظہار کرنے پر کویتی ہم منصب کا شکریہ ادا کیا۔ این ایف سی ایوارڈ میں وفاق کا حصہ 42% اور صوبوں کا 58% ہے۔ این ایف سی میں جو صوبوں کو حصہ ملتا ہے وہ اسی طریقے سے نیچے نہیں جاتا۔ ہمیں ڈویژن اور ضلع کی سطح پر جا کر وہاں کی معیشت کو منظم کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم چاہتے ہیں ہر ڈویژن کو خود مختاری اور انتظامی ذمہ داری دی جائے۔ ہم طاقت کی نچلی سطح تک منتقلی چاہتے ہیں۔ ترقی کو بڑے شہروں سے نکال کر چھوٹے علاقوں میں منتقل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم 18ویں ترمیم کے خلاف نہیں، 18ویں ترمیم پر عمل درآمد چاہتے ہیں۔ ہمارا کام مسئلے کی نشاندہی کرنا ہے، مسئلے کا حل نکالنا حکومت کا کام ہے۔ ہمارا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، ہمارا تعلق صرف معیشت سے ہے۔ برآمدات کو $100 بلین تک لے کر جانا ہے۔ جس رفتار سے ہم چل رہے ہیں اس طرح ترقی ممکن نہیں۔ پاکستان کی جی ڈی پی $412 بلین ہے۔ حکومت کا جی ڈی پی ٹارگٹ $1000 بلین کرنا ہے۔ تاجر رہنما پیٹرن ان چیف یونائٹڈ بزنس گروپ اسم تنویر کی نیوز کانفرنس۔ حکومت سے اپنے اخراجات کم کرنے کا مطالبہ۔ ٹرمپ پیوٹن 3 گھنٹے طویل ملاقات بے نتیجہ ختم۔ روس یوکرین جنگ کے خاتمے پر اتفاق نہ ہو سکا۔ مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا بات چیت میں اچھی پیش رفت ہوئی، زیادہ تر نکات پر اتفاق ہو گیا، ہم ایک معاہدے کے کافی قریب پہنچ گئے۔ سب سے اہم نقطہ باقی ہے، امید ہے اس پر بھی اتفاق ہو جائے گا۔ ممکن ہے یوکرین پر روس سے سمجھوتا ہو جائے۔ پیوٹن لوگوں کا قتل عام ختم کرنا چاہتے ہیں، ہم ڈیل کے بہت قریب ہیں۔ زیلنسکی کو مشورہ ہے قبول کر لیں۔ روسی صدر پیوٹن نے کہا ہم یوکرین جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں، روس کے جائز خدشات کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ یوکرین کی سیکیورٹی کے لیے ماسکو کام کرنے پر تیار ہے۔ صدر پیوٹن کی امریکی صدر کو دورہ ماسکو کی دعوت۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے پیشکش کو دلچسپ قرار دے دیا۔ ٹرمپ نے ایک بار پھر پاک بھارت جنگ کا تذکرہ کر دیا۔ امریکی میڈیا کو انٹرویو میں کہا پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کرائی، پاک بھارت جھڑپوں میں طیارے گر رہے تھے، بات جوہری ہتھیاروں کے استعمال تک جا سکتی تھی۔